अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, वेलकम टू माय चैनल जोग्राफर एट पीयू। आज की वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि किस तरह से इरदास इमेजिन के सेटअप को आप इंस्टॉल कर सकते हैं अपने सिस्टम्स के अंदर, और किस तरह से बाकी के एनालिसिस जो हैं वो इजीली परफॉर्म कर सकते हैं। तो पहली चीज़ तो ये कि सेटअप मैं कोशिश करूँगी कि ज़िप फाइल में या किसी तरह डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक वगैरह दे दूँ, बट अगर ये पॉसिबल ना हुआ या डिस्क्रिप्शन में मैं नहीं दे सकी, तो व्हाट यू हैव टू डू इज़ टू जस्ट गो टू योर इंस्टीट्यूट और डिपार्टमेंट, और जो भी जहाँ से भी पॉसिबल हो सके वहाँ से एटलीस्ट अपना सेटअप ले लें। ठीक है, सेटअप के बाद प्रोसेसिंग क्या है, तो उसका प्रोसीजर मैं आपको यहाँ पे बताने लगी हूँ। तो सबसे पहले आपको अपना जो है सी या डी या किसी भी ड्राइव के अंदर जहाँ पे भी आपने अपना सेटअप रखा है उसको आपने ये मेरे पास सेटअप पड़ा हुआ है, इट वाज जस्ट अ सेटअप, ये भी इंस्टॉल्ड नहीं हुई है। ठीक है, आपने क्या करना है कि ये आपके पास जो सेटअप है कुछ इस तरह से आपके पास डिस्प्ले होगा। इसको थोड़ा सा ड्रैग करके नीचे जाएंगे तो आपको सेटअप की ये ऑप्शन मिलेगी। इस सेटअप को आपने क्लिक करना है तो ये इंस्टॉलेशन के ऊपर लग जाएगा। ठीक है, डू यू वांट टू अलाउ दिस ऐप टू मेक चेंजेस टू योर डिवाइस, यहाँ पे आपको इसको यस कर देना है, और जैसे ही आप इसको यस करेंगे यहाँ पे इसकी इंस्टॉलेशन जो है वो शुरू हो जाएगी। ठीक है, कुछ इस तरह से आपको ये इंटरग्राफ सा डिस्प्ले होगा। यहाँ पर इसको क्लिक करें स्पोर्ट सॉफ्टवेयर के ऊपर, तो आपको इरदास फाउंडेशन 2014 नज़र आएगा। इसको क्लिक करें तो आपके पास क्योंकि अभी मेरा यहाँ पर इंस्टॉल्ड है तो यहाँ पर आपको ना ये टिक मार्क नहीं नज़र आएगा, आपको नज़र आएगा एक वो बना होगा, इसकी जगह कोई और सिंबल होगा और यहाँ पर इंस्टॉल लिखा होगा। व्हाट यू हैव टू डू जस्ट क्लिक द इंस्टॉल, और इंस्टॉलेशन के बाद थोड़ी सी प्रोसेसिंग होगी और वो इंस्टॉल हो जाएगा, और उसके बाद आपके पास यहाँ पे स्टेटस में टिक मार्क आएगा और एक्शन में मॉडिफाई रिपेयर और रिमूव आएगा। आपने इसको क्लिक करना है, उसके बाद मतलब फर्स्ट स्टेप में तो इंस्टॉल किया ना आपने। ठीक है, उसके बाद आप ये सेकेंड स्टेप में इसका जो मॉडिफिकेशन है या रिपेयर है या रिमूव है इसकी एक प्रोसेसिंग होगी। ठीक है, आपके पास इस तरह से डिस्प्ले होगा, आप इसको नेक्स्ट करें, अगेन नेक्स्ट करें, अगेन नेक्स्ट करें, एंड देन इंस्टॉल। रिमूविंग ओडीसी कंपोनेंट्स, और ये थोड़ी सी प्रोसेसिंग के बाद ये भी कंप्लीट हो जाएगा, देन अगेन यू हैव टू डू नेक्स्ट। ओके, ये आपके पास फिनिश का ऑप्शन आया, इसको जस्ट फिनिश कर देंगे और क्रॉस कर देंगे। इसके बाद आपके पास एक फ़ोल्डर है 64 के नाम से, इसके अंदर जाएँ। इस फ़ोल्डर के थोड़ा सा ड्रैग करके नीचे आएँगे, ड्रॉप करके, तो आपके पास फिर से एक सेटअप पड़ा हुआ है। इस सेटअप को आपने अगेन इंस्टॉल करना है। जब भी परमिशन मांगे तो इसको यस कर दें, और उसके बाद आपके पास इस तरह से कुछ इंटरफेस शो होगा। यहाँ से एदास इमेजिन 2014 64 बिट को क्लिक करें तो आपके पास, अब क्योंकि मेरा इंस्टॉल हो चुका है, आपका भी यहाँ पर आप दोनों पोर्शंस में यहाँ पर पहले लिखा हुआ आएगा इंस्टॉल। ठीक है, आप इंस्टॉल करेंगे, अगेन प्रोसेसिंग होगी, उसको जस्ट नेक्स्ट नेक्स्ट करके फिनिश करें। उसके बाद यहाँ पर आपके पास आई थिंक कन्फिगरिंग की ऑप्शन एक आती है जी, तो आपके पास यहाँ पे कॉन्फ़िगरिंग की ऑप्शन आएगी, उसको अगेन आप नेक्स्ट नेक्स्ट करके इंस्टॉल करें और फिनिश करें, तो अगेन आपके पास यहाँ पर फिर जो स्टेटस है दोनों की टिक मार्क शो करेगा। और उसके पास उसके बाद मॉडिफाई रिपेयर और रिमूव का ऑप्शन होगा, आप इसको क्लिक करके अगेन सेम प्रोसेस। अच्छा, तो जब आप यहाँ पे कॉन्फ़िगरिंग को क्लिक करेंगे तो आपके पास ना कुछ ऑप्शंस शो होंगी, रास्टर फॉर्मेट, वेक्टर फॉर्मेट, जियोमेट्रिक मॉडल्स, और इस तरह से 4-5 कुछ ऑप्शंस होंगे, उनके ऊपर भी प्रोसेसिंग होगी, उसको भी होने दीजिएगा। जब उन ऑप्शंस जब वो ऑप्शंस जो अभी रास्टर वेक्टर की मैंने आपको बताई, जब वो फिल आउट हो जाएंगी, उनकी प्रोसेसिंग कंप्लीट हो जाएगी, तो आपके पास एक डायलॉग बॉक्स ओपन होगा जो होगा इरदास फाइल एसोसिएशन मैनेजर के नाम से। उसके अंदर फाइल एसोसिएशंस 3-4 पड़ी होंगी, उन सबको आपने टिक करके अप्लाई कर देना है। नीचे अप्लाई का ऑप्शन होगा, ठीक है, एंड देन जस्ट क्लोज इट। अप्लाई करने के बाद कोई प्रोसेसिंग आपको होती हुई नज़र तो नहीं आएगी, बट यू जस्ट हैव टू क्लोज इट। ओके, तो इतने प्रोसेस के बाद का जो स्टेप है वो इससे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, जिसमें हमने कॉपी पेस्टिंग करनी है एक से दूसरे फाइल फॉर्मेट्स फाइल्स के अंदर। तो आपने क्या करना है कि जो ये 64 वाला हमारा फोल्डर था ना, ये 64 वाला, इसके इसको क्लिक करेंगे तो आपको एक और फोल्डर नज़र आएगा X64 के नाम से। X64 के अंदर जाएंगे तो आपको ये 3 फाइल्स शो होंगी। आपने क्या करना है,
آسان طریقہ یہ ہے کہ X64 کو کاپی کریں، کاپی کر کے اس کو ڈیسک ٹاپ کے اوپر پیسٹ کر دیں. ٹھیک ہے، یہ یہاں پہ پیسٹ ہو گیا. اب اس کو اوپن کرنا ہے. ایک سائڈ پہ اس کو اوپن کریں اور دوسری طرف آپ کیا کریں، اپنی جو سی ڈرائیو ہے آپ کے سسٹمز کی سی ڈرائیو، اس کو اوپن کرنا ہے آپ نے. یہ آپ کے پاس اوپن ہو گئی. اب آپ کو دو چیزیں سملر اس میں نظر آئیں گی، وہ یہ ہیں پروگرام فائلز، اور ادھر بھی نظر آئیں گی پروگرام فائلز. اسی طرح دوسرا ہے پروگرام فائلز 86، اس میں بھی نظر آئیں گی پروگرام فائلز 86. آپ کو کرنا کیا ہے کہ یہ والی پروگرام فائلز کو یہ والی جو سی ڈرائیو کی پروگرام فائلز ہیں ان کے اندر کاپی کر کے پیسٹ کرتے جانا ہے. اب وہ کون کون سی ہیں؟ یہ پروگرام فائلز آپ گئے جو X64 فولڈر کی ہیں، کلک کیا، اس کے اندر آپ کو انٹرگراف نظر آئے گا، اس کو کلک کیا، داس امیجن کو کلک کیا، بن کو کلک کیا. دین یہ دو آپ کے پاس فولڈرز ہیں جن کے اندر فائلز پڑی ہیں. پہلے Win32 ریلیز والی میں جائیں، ان سب کو کاپی کریں. ٹھیک ہے، کاپی کر کے آپ آ جائیں گے سی ڈرائیو کے پروگرام فائلز میں، اور یہاں پر آپ آئیں گے انٹرگراف کے اندر. انٹرگراف کے اندر آنے کے بعد ارداس امیجن، پھر آپ جائیں گے بن کے اندر. بن کے اندر جا کے Win32 ریلیز، آلموسٹ سیم پروسیس ہے. ٹھیک ہے، اور یہاں پر آ کے آپ ان ساری فائلز کو پیسٹ کر دیں گے. ٹھیک ہے، یہ کام ہو گیا. اس کے بعد آپ نے بیک جانا ہے اور جو اس کی 64 یو ریلیز والی فائلز ہیں ان کو آپ نے کاپی کر لینا ہے. اچھا، تو یہ جو ہمارے پاس سیکنڈ تھی یعنی کہ یہ X64 یو ریلیز والی فائلز، ان کو آپ نے یہاں سے کاپی کر کے انٹرگراف میں نہیں پیسٹ کرنا، ان کو اب آپ نے پیسٹ کرنا ہے اس میں LEICA لائکا جیو سسٹم کے اندر جائیں گے، X Pro SGM میں جائیں گے، اور یہاں پر آپ اس کو سمپلی یہاں پہ اس کو آپ نے پیسٹ کر دینا ہے. ٹھیک ہے، اب آپ کا کیا ہو گیا، دو کام ہو چکے ہیں. یہ دو فولڈرز آپ کے سی ڈرائیو کے اندر کاپی ہو چکے ہیں. ٹھیک ہے، اب نیکسٹ کیا کرنا ہے، یہاں سے بیک آتے جائیں اور واپس آ جائیں پروگرام فائل X86 کے اندر. اب آپ نے یہ والا سارا ہم نے کاپی کر لیا سی ڈرائیو میں، اب ہم نے آ جانا ہے اس کے اندر یعنی کہ پروگرام فائلز 86 میں. اس کو کلک کریں گے، کامن فائلز ہیں، انٹرگراف ہے، لائسنسنگ ہے، 11 اینڈ دس. اب آپ نے ان دونوں کو کاپی کر لینا ہے. ان دونوں کو کاپی کر کے پیسٹ کدھر کرنا ہے، تو یہ بھی بہت ایزی ہے. واپس آ جائیں پورا اپنا سی ڈرائیو کے اندر. یہ آپ کی سی ڈرائیو تھی، سی ڈرائیو کے اندر ہم نے پہلے ڈسکس کیا تھا کہ ایک پروگرام فائلز ہیں، ادھر کی پروگرام فائلز ہم نے ادھر والے پروگرام فائلز میں ڈالی تھیں، جبکہ اب ہم کس کو اوپن کر چکے ہیں 86، ادھر والا 86، اور اس کے اندر دو ہمیں یہ والے فولڈرز جو ہیں دو فائلز جو ہیں وہ اس پروگرام فائل کے X86 میں ہم نے جانا ہے. اور یہاں پر انٹرگراف کے آپ کو آپشن ملے گی، اس میں جائیں گے، لائسنسنگ میں جائیں گے، اس میں جائیں گے، اور اب آپ یہاں سے پروگرام میں جائیں گے. پروگرام میں جا کے جسٹ آپ کو یہ والی دو فائلز ادھر پیسٹ کر دینی ہے. ٹھیک ہے، یہ بھی ہو گیا. اب لاسٹ ہمارے پاس بچا ہے یہ ایک انٹرگراف. اس کے ساتھ ہم نے کیا کرنا ہے، جب آپ یہ سارا کام کر لیں گے اس کو جسٹ کلوز کر دیں. ٹھیک ہے، کلوز کرنے کے بعد آپ کے پاس یہاں نیچے جو سرچ آپشن ہے اس کے اندر لکھیں انٹرگراف. انٹرگراف لکھیں گے تو آپ کے پاس یہ آ جائے گا انٹرگراف لائسنس ایڈمنسٹریشن. اس کو کلک کریں گے، پرمیشن آئے گی، اس کو یس کریں، تھوڑی دیر ویٹ کریں. اچھا جی، تو آپ کے پاس اس طرح سے ڈائلاگ باکس اوپن ہوگا. یہاں سے جائیں فائلز میں، فائل میں جائیں گے، امپورٹ لائسنس فائل پہ آپ کلک کریں گے. ٹھیک ہے، اس کے بعد آپ کے پاس یہ اپیئر ہوگا، اور وہ انٹرگراف جو ہمارا کاپی کرنے والا رہتا ہے، ٹھیک ہے، وہ آپ کے پاس ڈائریکٹ اپیئر ہو جائے گا. آپ نے جسٹ انٹرگراف کو سلیکٹ کر لینا ہے اور اس کو اوپن کر کے کلک کر دینا. اتنا کرنے کے بعد آپ نے کرنا کچھ نہیں، اور نہ ہی یہاں پہ کوئی پروسیسنگ شو ہوگی. ٹھیک ہے، جسٹ اس کو کیا کریں، کراس کر دیں. اوکے، ان کیس آپ کو ڈائریکٹ انٹرگراف کے آپشن نہیں شو ہو رہے یہاں پر، وہ جو ہم نے لائسنس ایڈمنسٹریشن اوپن کیا تھا اس کے بعد اگر آپ کو ڈائریکٹ انٹرگراف نہیں شو ہو رہا تو آپ کو ڈیفینیٹلی کہاں پر جانا ہے، جہاں پہ آپ کا سیٹ اپ پڑا ہوا ہے، جہاں پر وہی 3 فائلز پڑی ہوئی ہیں، اور ان اس میں جو انٹرگراف کا آپشن ہے اس کو جسٹ کلک کر کے اوپن کر دینا ہے. اس کے بعد آپ کو دوبارہ یہاں پہ سرچ آپشن میں جانا ہے. سرچ آپشن میں جا کے بس ارداس لکھیں یا اور فائلز کو چیک کریں تو آپ کے پاس ارداس میں جو ہے وہ انسٹال ہو چکا ہوگا. جیسے اس کو کلک کریں اور یہ تھوڑی دیر بعد اوپن ہو جائے گا.
یہ لیں جی، یہ اب آپ کا ارداس امیجن کمپلیٹلی انسٹال ہو چکا ہے. اس کے بعد جو بھی آپ کو انالیسز یہاں پرفارم کرنے وہ آپ ایزیلی یہاں پہ پرفارم کر سکتے ہیں. سو تھینکس فار دا ویڈیو. اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی تو کائنڈلی اس کو لائک کریں. کوئی سجیشن ہو یا کچھ پوچھنا ہو تو آپ کمنٹ بھی کر سکتے ہیں، اور جتنا ہو سکے شیئر کریں. اینڈ سپورٹ اس اینڈ گیو اس مور سبسکرائبرس. تھینک یو سو مچ. اللہ حافظ.